बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रॉनिक्स दुनिया के दोस्तों को नकली चांद का सलाम। दोस्तों, सैमसंग ने 2020 यानी गुज़िश्ता साल टॉप सेल में अपनी पोजीशन पहली हासिल कर ली है और दुनिया भर में सबसे ज़्यादा फ़ोन फ़रोख्त कर उन्होंने दीगर कंपनियों पे सबकत अपनी बरकरार रखी है। सैमसंग दुनिया की मारूफ ब्रांड है और कोरियन मेड है। उसकी सेल जो है दुनिया भर में, यहाँ इससे कबल मैं बताता चलूँ, दुनिया भर में जो है वो 1 अरब और 30 करोड़ के करीब मोबाइल फ़ोन फ़रोख्त हुए गुज़िश्ता साल। कोरोना के बाइस जो है वो तकरीबन इनकी सेल में 6% कमी वाक़या हुई और इसमें जो आखिरी सेमाई थी उसमें सेल में नुमाया इजाफ़ा देखा गया। इसमें पहली पोजीशन सैमसंग ने हासिल की और दूसरी पोजीशन एप्पल को मिली और तीसरी पोजीशन हवावे ने हासिल की और चौथी पोजीशन शॉमी और पांचवी वीवो के हिस्से में आई। सैमसंग ने पहली पोजीशन हासिल करने के लिए 26 करोड़ 67 लाख के करीब फ़ोन फ़रोख्त किए और उसका शेयर 20.6 जो है उसने हासिल किया। इसी तरह एप्पल ने 20 करोड़ 61 लाख फ़ोन 15.9% शेयर के साथ फ़रोख्त किए। तीसरी पोजीशन हवावे ने 18 करोड़ 90 लाख के करीब फ़ोन फ़रोख्त किए। 2009 के मुकाबले में इसमें जो है वो 2019 के मुकाबले में 2020 में 6% तकरीबन 5.9 यानी 6% के करीब कमी वाक़या हुई। और यहाँ ये मैं बताता चलूँ कि 2020 की 4 सेमाइयों में पहली पोजीशन सैमसंग ने हासिल की, दूसरी पोजीशन सैमसंग ने हवावे ने सैमसंग को बीट किया और पहली पोजीशन हासिल की। तीसरी पोजीशन फिर सैमसंग ने हवावे को बीट करके दीगर कंपनियों के साथ अपनी पोजीशन बरकरार रखी और चौथी पोजीशन यानी गुज़िश्ता साल की आखिरी सेमाई में एप्पल ने इन सब कंपनियों को पीछे छोड़ के पहली पोजीशन हासिल की। इस तरह साल की जो गुज़िश्ता साल की 4 सेमाइयों में से 2 सैमसंग ने हासिल की, 1 हवावे ने और 1 एप्पल ने। इस तरह देखा जाए तो एप्पल ने जो है आखिरी सेमाई में तकरीबन 38 करोड़ 60 लाख के करीब फ़ोन फ़रोख्त हुए यानी आखिरी क्वार्टर में 2020 के, और एप्पल का शेयर इसमें रहा 23.4%। जो पहली पोजीशन उसने हासिल की उसने 9 करोड़ से ज़ायद फ़ोन फ़रोख्त किए। सैमसंग का शेयर 19.1% रहा, 7 करोड़ 40 लाख के करीब फ़ोन फ़रोख्त किए इसने, और शॉमी का शेयर 11.2% यानी 4 करोड़ 34 लाख फ़ोन फ़रोख्त किए। इसी तरह ओप्पो का शेयर जो है अपनी जगह रहा, लेकिन उसने चौथी पोजीशन हासिल की 3 करोड़ 38 लाख फ़ोन फ़रोख्त करके। हवावे ने 3 करोड़ 23 लाख फ़ोन फ़रोख्त किए, जबकि हवावे और ओप्पो का शेयर में सिर्फ 15 लाख के करीब सेल का फ़र्क रहा। 15 लाख ओप्पो ने हवावे से ज़ायद फ़रोख्त किए। इस तरह वो 5वीं पोजीशन पे चला गया। एप्पल ने बहुत तेज़ी से तरक्की की। उसका बुनियादी सबब एप्पल 12 जो है उसकी सीरीज़ का इनेकाद है, जिसने एप्पल को पूरे साल की पोजीशन भी दिलाई और टॉप चौथी जो सेमाई है साल की उसमें टॉप पोजीशन उसके बाइस उनको मिल सकी। सैमसंग की बात फर्स्ट पोजीशन की जब आई रही है तो आपको यहाँ ये बताता चलूँ कि सैमसंग के एक नए डिस्ट्रीब्यूटर की आमद की इत्तला है। अब इत्तला के मुताबिक जो गर्दिश कर रही है उसमें ये इदारा FMCG के शोबे से वाबस्ता है और इसने तकरीबन बातचीत इनकी कंप्लीट हो चुकी है। अफवाहें जो
یا مصدقہ گردش کر رہی ہیں اس کے تحت. اب اگر یہ معاملات ہوں گے تو امید یہ کی جا رہی ہے وہ مارچ سے اپنا اسٹاک مارکیٹ میں فراہم کریں گے. اگر جو معاملات ان کے جو نیا ادارہ آ رہا ہے FMCG سے، اس کے معاملات سیمسنگ کے تقریباً کمپلیٹ ہو گئے تو اناؤنس ہوگی تو اس کے حساب سے اسٹاک مارکیٹ میں فراہم کیا جائے گا. لیکن اطلاع کے مطابق وہ ادارہ اس ٹائم ملازمتوں کے حصول کے جو خواہش مند ہیں لنکڈ ان کے ذریعے ان کا چوائس کر رہا ہے، پسند کر رہا ہے، چناؤ کر رہا ہے، اور کچھ لوگوں کو بہرحال انہوں نے اپنے سسٹم میں لیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کب ہوتا ہے. لیکن اطلاع یہ ہے جو بڑی اہم ہے کہ سیمسنگ اپنے ڈسٹریبیوٹر جو ہیں ان کو زون وائز تقسیم کرنے کے بارے میں غور کر رہا ہے. جس کی سیل ٹاپ پوزیشن رہے گا، ان کے ٹارگٹ کو کوارٹرلی اچیو کرے گا تو اس کو ملک بھر کے ڈسٹریبیوشن ملے گی، اور ورنہ جو جس صوبے میں ٹاپ پوزیشن میں آئے گا اور مرکزی پوزیشن حاصل نہیں کر پائے گا تو اس کے تحت جو ہے اس کو اس زون میں ہی شاید تقسیم کر دیا جائے، اس علاقے کی ڈسٹریبیوشن اس کو دے دی جائے. اس کے علاوہ سیمسنگ نے جو MD ممبرشپ قائم کی تھی، MD بنائے تھے، جس میں انہوں نے پہلے میں گزشتہ ویڈیو میں بتا بھی چکا ہوں کہ تعداد بڑھانی بھی تھی اور کم بھی کرنی تھی، لیکن اس پر اب کچھ حلقوں کی جانب سے بلیک میل کیا جا رہا ہے کمپنی کو، اور پسند کے علاقے لینے اور پسند کے علاقے چھوڑنے کا میٹر گردش کر رہا ہے. کچھ لوگوں کی شکایتیں ہیں کہ ان کا علاقہ دے کے جو ہے وہ کم کر دیا گیا ہے کسی کے دباؤ پہ کہ جی ہم مال نہیں بیچیں گے، اس مارکیٹ میں یہ نہیں بکے گا اور اس مارکیٹ میں یہ نہیں بکے گا، جبکہ سیمسنگ بلیک میلنگ میں آتا نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک بار اس سے قبل بھی یہ ہو چکا ہے، جس کے بعد بالآخر سیمسنگ کے اور ڈیلرز کے درمیان رابطہ ہوا اور وہ کاروبار کر رہے ہیں سیمسنگ کے ساتھ. تو ذرا دیکھیے جو کاروبار کے حساب سے بہتر کام کریں گے. ویسے سیمسنگ کا بھی اعلامیہ یہی تھا کہ جو ان کے ساتھ بہتر کام کرے گا وہ برقرار رہے گا، جو کارکردگی جس کی بہتر نہیں ہوگی تو وہ MD شپ سے باہر ہو جائے گا. تو کچھ تعداد بڑھائی بھی جا رہی ہے اور شاید اگلے جو مہینہ ہو اس میں کچھ کی تعداد کم بھی کر دی جائے. اب آتے ہیں پاکستان میں تیزی سے ابھرتا ہوا ایک ڈسٹریبیوٹر ادارہ کوٹیک کام کر رہا ہے، جو ہونر موبائل کا ڈسٹریبیوٹر ہے. اس کے علاوہ ایپل، شومی کی ریسیل ڈسٹریبیوشن اس کے پاس ہے. اس کے علاوہ حال ہی میں اس نے کول پیڈ کی ڈسٹریبیوشن حاصل کی ہے چائنیز برانڈ کی. اس کے علاوہ انفینکس ایسیسریز کے بھی وہ ڈسٹریبیوٹر ہیں. انہوں نے حال ہی میں ایک چائنا کی معروف برانڈ ہے اور اس برانڈ کے ساتھ ان کا معاہدہ طے پا گیا ہے، جس کے تحت وہ ان کے فیچر فون جو تقریباً جن کی تعداد 1 درجن سے زائد ہے وہ پاکستان میں متعارف کرائیں گے، اور بڑے پیمانے پہ، جس میں 1.8 ہے، 2.4 ہے، 2.8 ہے اور 3 انچ کی LCD بھی امید کی جا رہی ہے کہ یہ متعارف کرائیں گے پاکستان میں اس برانڈ کی توسط سے. وہ جو برانڈ ہے وہ بہت کوالٹی کے لحاظ سے اور دیگر 13 کے قریب ان کے ماڈل ہیں، جس میں منی فون بھی شامل ہے فیچر فون میں. اس کے علاوہ یہ پہلی جو فیچر فون کی مارکیٹ میں متعارف کرانے کی مہم ہے ان کی جانب سے. اس کے بعد ازاں امید یہ کی جا رہی ہے 2 سے 2.5-3 مہینے میں وہ اسمارٹ فون بھی مارکیٹ میں متعارف کروا دیں گے. کوٹیک اور اس برانڈ کے معاہدے سے لوگوں کو یہاں حکومت پاکستان کے ریونیو میں بھی اضافہ ہوگا، اسی طرح روزگار کے مواقع بھی کھلیں گے.
कोटेक बहुत तेज़ी से ऊपर की जानिब आ रहा है और कई ब्रांड के साथ उनके मज़ीद भी मामला चल रहे हैं। हो सकता है उनका डिस्ट्रीब्यूशन उनके हाथ में उनकी भी आ जाए। ये इत्तला भी इंशाल्लाह आपको ये नाचीज़ फराहम करेगा कि किसने किस जगह डिस्ट्रीब्यूशन के हकूक़ हासिल किए हैं। और इसके अलावा आपको ये इत्तलाएँ भी अर्ज़ करते रहेंगे कि कौन कहाँ ले जा रहा है। इत्तलाएँ गर्दिश कर रही हैं पाकिस्तान में। आईटेल की मैं अगली वीडियो है उसके अंदर आपको थोड़ी सी आगाही दूंगा आईटेल की मज़ीद कुछ प्रोग्राम की। उसके बाद में जो है वो आपको दीगर कंपनियां जो हैं उसमें बहुत तेज़ी से लोग जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि आईटेल की कामयाब प्रोग्राम के बाद अपने प्रोग्राम को भी मुनक्किद पाकिस्तान में कराने की। तो इसी के साथ इजाज़त चाहता हूँ और आप हर्ज़ रिवायत सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, कमेंट ज़रूर करें ताकि आपको हमें और आपको अपने मामलात उजागर करने में मदद मिल सके। आपका बहुत शुक्रिया। फ़ी अमान अल्लाह।